चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की गुगली, कौमी असेंबली में वापस जाने का इशारा, कहा निगरां सेटअप के लिए कौमी असेंबली में वापस जा सकते हैं। शहबाज शरीफ की नींदें हराम करने वाले हैं, लीगी एमपीएस से राबते में हैं, पहले टेस्ट लिया जाएगा फिर शामिल किया जाएगा, ये बुरी तरह फंस गए हैं। रात पेट्रोल बढ़ाना था लेकिन नहीं बढ़ाया, जल्द काफ लीग और पीटीआई एक हो जाएगी, यकीन है इलेक्शन मार्च या अप्रैल में होंगे। हुकूमत का टफ टाइम देने का मिशन, मुस्लिम लीग काफ का तहरीक इंसाफ में शामिल होने का फैसला, जल्द शमूलियत का ऐलान होगा। काफ लीग ने मुशावरत मुकम्मल कर ली, इमरान खान ने काफ लीग को जम होने की दावत दी थी। अवामी कुव्वत से फैसले होते तो आज ये सूरत हाल ना होती, सही फैसले वक्त पर ना हुए तो पाकिस्तान को नुकसान होगा। शाह महमूद ने खबरदार कर दिया, कहा फैसलों का हक सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को होना चाहिए। फवाद चौधरी कहते हैं हुकूमत एंटी ताजिर हुकूमत है, उन्होंने 9 माह में किसानों की कमर तोड़ रखी है। निगरां वज़ीर आला पंजाब कौन होगा? वज़ीर आला पंजाब ने गवर्नर को खत लिख दिया, अहमद नवाज, नासिर महमूद खोसा और मोहम्मद नसीर खान के नाम शामिल। गवर्नर पंजाब की तस्दीक, नाम हमजा शहबाज को भेज दिए। नून लीग निगरां वज़ीर आला के लिए नासिर खोसा के नाम पर राजी, नासिर खोसा से माजरत कर ली है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि नासिर खोसा की काबिलियत दयानतदारी मुसल्लिमा है, उनसे कहा कि मुत्तफिका निगरां वज़ीर आला बन जाए, लेकिन उन्होंने माजरत कर ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत इजलास, निगरां वज़ीर आला के नामों पर मुशावरत, शॉर्ट लिस्ट किए नामों को इत्तेहादियों से मुशावरत तक खुफिया रखने का फैसला। रन सना को मुस्लिम लीग नून पंजाब की सदारत से हटाए जाने का इम्कान। पंजाब की सूरत हाल पर नवाज शरीफ के ज़ेर सदारत इजलास जल्द लंदन में होगा, अहम फैसले मुतवक्के। बात है, वोट काउंट होगा कि नहीं होगा? नहीं, वोट तो हम उसके जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होना है ना, उसमें तो उन्होंने है ना, हमारा तो वोट किसी तरफ भी नहीं आएगा। उन्होंने 186 पूरे करने हैं ना, नहीं 172, 173 पूरे करने हैं। शहबाज शरीफ के खिलाफ अदम एतमाद का प्लान, चौधरी वजाहत और हुसैन इलाही की मुबैयन ऑडियो सामने आ गई। एक खातून रुकन असेंबली के बारे में गुफ्तगू कर रही हैं। शरीफों के जितने मंसूबे थे वो धरे के धरे रह गए और अब उनको अपने लाले पड़ गए हैं। अब तो खान साहब ने कहा है कि शहबाज शरीफ तुम्हें दवाई भी अगर लोगे ना रात को नींद की 15 गोलियां भी खाओगे तो नींद नहीं आएगी। शरीफों के मंसूबे धरे के धरे रह गए, नींद की गोलियां खाकर भी उन्हें नींद नहीं आएगी। परवेज इलाही की तनकीद, कहा नून लीग नीचे थी मजीद नीचे चली गई। नून लीग वाले 30 साल से हुक्मरान बने बैठे हैं, हुकूमत अवाम को खाद दे सकी ना ही बीज। दूसरों को चोर कहने से अपनी चोरी नहीं छुपती, इमरान खान धांधली के जरिए आए थे, वोट के जरिए हुकूमत को हटाया। मौलाना फजल रहमान का खिताब, कहा इमरान खान ने इसराइल को तस्लीम करने की बातें की, मुल्क को माशी तौर पर मखरूज बना दिया गया। गोशवारों की तफसीलात जमा क्यों नहीं कराई? इलेक्शन कमीशन ने 271 अरकान पार्लियामेंट की रुकनीत मुअत्तल कर दी। कौमी असम्बली की 136 अरकान और 21 सेनेटर्स की रुकनीत मुअत्तल। सिंध असम्बली के 48, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली 54 और बलोचिस्तान असम्बली के 12 अरकान की रुकनीत मुअत्तल। सिंध के बल्दियाती इंतखाबात में पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का पलड़ा भारी, कराची में 123 यूसीज के नताइज जारी। पीपुल्स पार्टी 58 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर, जमात इस्लामी 31 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर, पीटीआई के 26 नशिस्तें। बल्दियाती इलेक्शन के नताइज में ताखीर और धांधली के इल्जामात मुस्तरद। इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर चौहान कहते हैं अगर किसी प्रिजाइडिंग अफसर ने कोताही की तो कार्रवाई होगी। बेयकीनी की सूरत हाल और एमकेएम के बॉयकॉट के बाइस रनआउट पर असर पड़ा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की गुफ्तगू, पीपल्स पार्टी को 100 से ज्यादा सीटें मिलने की उम्मीद, कहा इंतखाबात इंतहाई पुरअमन रहे। कराची की मेयरशिप के लिए तहरीक इंसाफ से अलायंस नहीं होगा, जमात इस्लामी समेत सबसे बात करेंगे। पीपल्स पार्टी का ऐलान। सईद गनी कहते हैं मेयर के लिए नंबर्स हासिल करने की कोशिश करेंगे।
کراچی کے عوام نے پیپلز پارٹی پر اعتماد کا اظہار کیا، عمران خان کو بری طرح سے مسترد کر دیا، خرم شیخ زمان شہر کے میئر بنے بیٹھے تھے۔ الیکشن کمیشن دھاندلی میں براہ راست ملوث ہے، علی زیدی کا الزام، آئی جی سن اور الیکشن کمیشن سے استعفے کا مطالبہ، دھاندلی کے ثبوت عدالت لے جانے کا اعلان، کہا پولیٹیکل انجینئرنگ کے ذریعے پیپلز پارٹی کو جتوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پیپلز پارٹی بی بی شہید کے ساتھ دفن ہو چکی ہے، موجودہ پارٹی زرداری مافیا ہے۔ آروز نتائج فراہم نہیں کر رہے، الیکشن نتائج کو تبدیل کیا جا رہا ہے، حافظ نعیم الرحمان کا دعویٰ، الیکشن کمیشن سے نوٹس لینے کا مطالبہ، کہا جماعت اسلامی کے پاس احتجاج کے تمام آپشنز موجود ہیں۔ عمران خان اور فواد چودھری کے وارن گرفتاری معطل، الیکشن کمیشن توہین الیکشن کمیشن کی سماعت جاری رکھے، لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کی ہدایت۔ روس سے خام تیل اور گیس کی خریداری میں اہم پیش رفت، دونوں ممالک کے درمیان اجلاس 18 جنوری کو اسلام آباد میں ہوگا، 3 روزہ اجلاس میں 30% رعایت پر خام تیل اور دیگر توانائی مصنوعات کی خریداری پر بات چیت بھی ہوگی۔ مانسیرا کے علاقے بالاکوٹ میں برف باری سے عوام کی مشکلات بڑھ گئیں، سڑکوں کی بندش سے اشیاء خودنوش کی قیمتیں مہنگی، صحت کی سہولیات بھی میسر نہیں، لکڑی مہنگی، گوبر متبادل ایندھن کے طور پر استعمال۔ مہنگائی سے پشاور یونیورسٹی کے طلبہ بھی مشکلات سے دوچار، رہائش، خوراک، اسائنمنٹس کی تیاری، نوٹس اور فوٹو اسٹیٹ کے اخراجات سے پریشان، طلبہ نے پارٹ ٹائم ملازمت کی تلاش شروع کر دی۔ امن و امان کی صورتحال اور سیاسی اور معاشی عدم استحکام، خیبر پختونخوا میں صنعتیں زبوحالی کا شکار، صوبے میں 600 انڈسٹری بند ہو گئیں، 2400 صنعتوں کا کام 5 سے 15% تک محدود، بے روزگاری کا خدشہ بڑھنے لگا۔ ملک بھر میں 6 روزہ انسداد پولیو مہم 20 جنوری تک جاری رہے گی، لاکھوں بچوں کو بیماری سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے، والدین اپنے بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچائیں، ویکسین پلوائیں، مستقبل محفوظ بنائیں۔ That is a debut to remember. A half century she moves to 78 not out. She hits the winning runs. Mum, grandma. آسٹریلیا ویمنز ٹیم نے پہلے ون ڈے میں پاکستان کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا، برسبن میں 40 اوور کے میچ میں آسٹریلیا نے 158 رنز کا ہدف 29ویں اوور میں حاصل کیا، میزبان ٹیم کو 3 میچوں کی سیریز میں 1-0 کی بڑھتری۔ اور ملک بھر میں موسم شدید سرد، زیارت میں کم سے کم درجہ حرارت -8، کوئٹہ اور پشین میں -5، کلات میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 6.5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔